अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पढ़ो आज को दुरूद पढ़ो, दुरूद से कभी गाफिल ना हो। दुरूद पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्लम। रिवायत है कि जिस रोज़ आप पैदा हुए तमाम रूए ज़मीन पर एक नूर था और अजब सहाना ज़हूर था। हर मज़हब व मिल्लत में जो अपनी कौम का आलिम और हादी था वो अपने अपने तरीके से आपकी खैर खबरें देता था। यानी अहले किताब अपनी किताब से और नजूमी सितारों के हिसाब से, काहिन लोग अपने ज़बावत दा आमीन से, अजहावे फाल अपने कवानीन से। रिवायत है कि बीबी सफ़िया आपकी फूफी फरमाती हैं कि आपकी विलादत के वक्त में हाजिर थी। तमाम मकान रोशन हो गया और उस रोशनी में 6 चीज़ें अजब देखीं। एक ये कि आपने पैदा होते ही सजदा किया और या रब्बी हवली उम्मती फरमाया। दूसरे ये कि आपका नूर चिराग के नूर पर गालिब था। तीसरी ये कि मैंने चाहा कि आपको नहलाऊं, गैब से आवाज़ आई कि ए सफ़िया, पाक व साफ है, तुम तकलीफ न करो। चौथी ये कि आप खतना किए पैदा हुए। पांचवी ये आपके दोनों शानों के बीच में साराए रोशन की तरह एक मेहर चमकती हुई देखी, जिस पर नूरानी खत से ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा था। छठे ये कि उस वक्त आपने बहुत हाजत के साथ शहादत की उंगली उठाकर फरमाया, अशहदु अन्ना इलाहा इल्लल्लाहु व इन्नी रसूलुल्लाह। पढ़ो दुरूद पढ़ो, आशिकों दुरूद पढ़ो, दुरूद से कभी गाफिल ना हो। दुरूद पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्लम। रिवायत हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आपके दादा फरमाते हैं कि उस वक्त मैं काबा शरीफ में था कि यकबारगी देखा कि काबतुल्लाह अपनी जगह से हिला और खुशी में झूमा। फिर 4 दीवारी के साथ झुका और मकामे इब्राहीमी में सजदा किया और अपनी जगह दीवारें खड़ी हो गईं और दीवारों से दफ़अतन व आवाज़ तकबीर बुलंद हुई, अल्लाहु अकबर रब्बु मुहम्मदिन मुस्तफ़ा अल-आना कद तहरनी रब्बी मिन अरजानिश अशनामे व अरजासिल मुरसलीन। यानी बड़ा रब है मोहम्मद का, जिसने मुझे अब बुतों की निजासत और मुशरिकों की नापाकी से पाक किया। और आवाज़ आई कि अल्लाह के मकबूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। जिसने उनकी ज़ियारत की उसके लिए सआदत है और अपनी मुराद को पहुँचा। फिर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कोहे सफ़ा की तरफ निगाह की तो वो भी कभी बुलंद कभी पस्त मारे खुशी के होता है, और कोहे मरवा की तरफ देखा तो वो भी जोशे मशर्रत से उसी तरह मुज़र्रब है। अब ये गैब की आवाज़ें सुनकर और कैफियत अजीब व गरीब देख कर हैरान व परेशान खड़े थे कि एक आदमी घर से बुलाने आया और कहा कि ए मक्का के सरदार, बशारत हो तुमको
کہ تمہارے یہاں لڑکا پیدا ہوا ہے جس کے نور سے تمام مکان روشن ہو گیا اور خوشبو سے بس گیا اور مکے کی گلی گلی چمک گئی اور مہک گئی۔ یہ سن کر حضرت عبدالمطلب مکان کی طرف خوشی خوشی تشریف لائے اور حضرت آمنہ سے پوچھا کہ میں اس واقعہ سے حیران ہوں، خیال کیا کہ شاید خواب دیکھتا ہوں لیکن نیند کا اثر آنکھوں میں نہیں، اس لیے اس طرف آیا ہوں کہ یہ بات سچ ہے یا میرا خواب و خیال ہے۔ حضرت آمنہ نے فرمایا سچ ہے، اور جو عجائبات نظر سے گزرے تھے وہ سب بیان کیے تو حضرت عبدالمطلب نے بکمال شوق دیکھنا چاہا۔ حضرت آمنہ نے فرمایا کہ ابھی تمہارے دیکھنے کی اجازت نہیں۔ محافظان غیب سے تاکید ہے کہ جب تک تمام فرشتے ان کی زیارت سے مشرف نہ ہو لیں اس وقت تک اور کو اجازت نہ ہوگی۔ یہ سن کر حضرت عبدالمطلب ناخوش ہونے لگے۔ ناچارہ حضرت آمنہ نے اس طرح اشارہ کیا جہاں آپ جلوہ فرما تھے۔ عبدالمطلب نے اس طرف قدم بڑھایا، فوراً ایک شخص غیب سے تلوار کھینچ کر سامنے آیا اور سخت آواز سے دھمکایا کہ عبدالمطلب ڈر کر کانپنے لگے اور الٹے ہٹ آئے۔ ہر چند یہ ماجرا قریش سے بیان کرنا چاہا لیکن زبان نے کام نہ دیا، مجبوراً چپ رہے۔ مقبول ہے کہ آپ کی پیدائش کے وقت تمام بت اوندے منہ گر پڑے۔ نوشیروہ بادشاہ اعظم کے محل میں زلزلہ آیا اور شک ہو گیا، 14 گنبدیں اس کے ٹوٹ گئے، شیاطین کے تخت الٹا دیے گئے، شیاطین کی قوت ناطقہ طلب ہو گئی اور پارسیوں کا آتش کدہ جس میں ہزاروں برس سے آگ جلتی تھی بالکل بجھ گیا۔ دریائے صابا جو عراق و عجم میں ہمدان اور کم کے 6 کوس چوڑا تھا، ایک لخت سوکھ گیا۔ صحرائے سماوا جس میں ہزاروں برس سے پانی ایک بوند نہ تھی، اس میں پانی کی ندی جاری ہو گئی کہ وہ ایک بڑی ندی ملک شام میں مشہور ہے۔ اللہ اللہ پڑھو، آج کو درود پڑھو، درود سے کبھی غافل نہ ہو، درود پڑھو۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔